बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अपने पिछले व्लॉग में मैंने ये बात कही थी कि जंग बंदी के बाद भी ये ख़तरा टलेगा नहीं कि जंग दोबारा शुरू हो सकती है। अब आप स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को ही ले लें। आपने हॉर्मुज़ जो कि ईरान ने कहा कि वो खुल रहा है जब तक जंग बंदी है, सीज़ फायर है, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका ने अपना ब्लॉकेड जो कि ईरानी बंदरगाहों, बंदर अब्बास और चाबहार और इस तरह की जितनी उसकी बंदरगाहें हैं उस पर कर रखा है कि वहाँ से कोई तजारती जहाज़ आ जा नहीं सकते हैं। तो अब स्पीकर ईरानी असम्बली जो हैं बाकर कलीबोफ, उनका बयान सामने आया है। अल जज़ीरा ने यह रिपोर्ट किया है और उन्होंने कहा है कि अगर हमारा ब्लॉकेड जारी रहा, आपने हरमज़ दोबारा बंद कर दी जाएगी। मैंने आपसे कहा था कि जंग बंदी या सीज़ फायर में एक बड़ा खदशा ये रहता है कि कोई ना कोई फ़रीक किसी न किसी जगह पर कोई ना कोई वायलेशन या खिलाफ वर्जी करता है और उसी को बहाना बनाकर दोबारा जंग का आगाज़ कर दिया जाता है। अब आपने हरमज़ एक ऐसा पॉइंट था जिस पर पूरी दुनिया की तजारत चौक हो गई। सिर्फ इसमें तेल की तजारत या गैस की तजारत नहीं थी, ये तो 20 और 35% का मामला था। इसके अलावा भी तजारत गल्फ़ को जितनी खुराक, अद्वियात और हीलियम गैस और बहुत सारे मसनूआत जो हैं उनकी आवाजावी रहती थी। इवन के सब्ज़ियों, फलों और गोश्त की पैदावार, गोश्त की जो तरसील है वो भी स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से ही गल्फ़ को होती थी। वो सब बंद थी। ये दुनिया की तजारती शाहराह थी जिसको ईरान ने बंद कर रखा था। ईरान ने बंद किया था ताकि प्रेशर बनाया जाए कि जो उस पर हमला हुआ है उससे अमेरिका और इजराइल को रोका जाए। लेकिन हुआ क्या, अमेरिका आपने हर्मुज़ को खुलाने के नाम पर अपने बहरी बेड़े लेकर आया, अपने फ़ौजी लेकर आया और आकर ख़ुद भी आपने हर्मुज़ को बंद कर दिया और ब्लॉकेट कर दिया कि ईरान की किसी भी बंदरगाह से गुजरने वाले जहाज़ को खुले समंदर में नहीं जाने दिया जाएगा, यानी इंटरनेशनल वाटर्स में नहीं जाने दिया जाएगा। अब ईरान ने, मैंने कल रात जाते जाते ये आपको बताया था कि अब्बास अराग़ची का जो ट्वीट है वो बड़ा मैनी हेज़ है और बड़ा सियासी है। उन्होंने ये ट्वीट करके साबित कर दिया कि वो अच्छे डिप्लोमेट हैं। उन्होंने ऐसी डिप्लोमेसी दिखाई कि आपने हरमज़ खुल भी गई, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका के ब्लॉकेट से आपने हरमज़ एक मरतबा फिर बंद भी है। और वो जो काम ईरान कर रहा था, जो ईरान पर इल्ज़ाम था कि उसने पूरी दुनिया की तजारत को रोक रखा है, वही इल्ज़ाम उलटकर अमेरिका पर आ गया और अमेरिकन जो हैं इस ब्लॉकेट को लेकर ईरान को ब्लैकमेल करना चाहते हैं, जो कि उनकी खाम ख्याली है। ईरान पिछले 40 साल 45 साल से पाबंदियों का शिकार है, लेकिन इसके बावजूद उसने किसी न किसी तरीके से अपनी मईशत को संभाले रखा है। उस पर हमले किए गए, लास्ट ईयर भी हमला हुआ था मई में और इस साल भी हमला हुआ फरवरी में और मुसलसल 40 रोज़ तक जंग भी जारी रही। लेकिन इसके बावजूद आप ईरान को किसी एक इक़दाम से भी नहीं रोक सके हैं। अब आपने हरमुज़ को ले लें, इसको बंद करके इसको ब्लॉकेट करके अमेरिका एक और गलती कर रहा है। अगर वो ईरान के साथ एक कामयाब मुज़ाकरात की टेबल पर बैठकर मुज़ाकराती अमल को कामयाब बनाना चाहता है या एक किसी ऐसे काबिल अमल हल तक पहुंचना चाहता है, तो उसको इस ब्लॉकेट को ख़त्म करना होगा। पहल की है ईरान ने, आपने हरमुज़ खोल दी। अभी 2 लोगों में खदशात बाकी हैं। बरूदी सुरंगें अभी भी बाकी हैं, जिसका डोनाल्ड ट्रंप ने भी जिक्र किया कि वो ईरान के साथ मिलकर इन बरूदी सुरंगों को ख़त्म कर रहे हैं। यानी वो ईरान अमेरिका कोऑपरेशन की बात कर रहे हैं, आर्मी कोऑपरेशन की। लाज़िम बात है कि बरूदी सुरंगें एक तरफ से पासदारानी इनकलाब और एक तरफ से अगर अमेरिकन फ़ोर्स जो है या मेरीन्स जो हैं वो मिलकर करेंगे तो इसका मतलब तो कोऑपरेशन ही है। लेकिन इसकी कहीं से कोई तस्दीक ईरान की जानिब से नहीं की गई है। बरूदी सुरंगें अभी तक मौजूद हैं। दुनिया डर रही है तजारत से, तेल की तरसील से, गैस की तरसील से, और ये खौफ जो है अभी कुछ दिन और बाकी रहेगा अनलेस कि ये मुज़ाकराती अमल जो है ये मुकम्मल ना हो जाए। आपने हरमुज़ एक नया वार पॉइंट बन सकता है। इस पर अमेरिका को सोचना चाहिए। उसको ईरान की वो जो अच्छा जेस्चर ईरान ने आपने हरमुज़ को खोल कर दिया है, उसका जवाब भी अच्छा ही होना चाहिए और वो ये होना चाहिए कि ईरानी बंदरगाहों पर जो ब्लॉकेड है उसको ख़त्म करना चाहिए। जो तजारत है जो कि अद्वियात, सब्ज़ियों और खुराक की सूरत में है या तेल की सूरत में है, उसको जारी रहना चाहिए। उसको अगर आप ख़त्म करते चले जाएंगे तो ईरान एक मरतबा फिर दीवार के साथ लगेगा और वो आपने हरमुज़ को बंद कर देगा। अगर वो अपनी जान बचाने चाहेगा
تو اس کے پاس ایک ہی حل ہے کہ وہ پوری دنیا کی تجارت کو روکے تاکہ اس کی تجارت کو کھولنے کے لیے پریشر یا دباؤ بڑھایا جائے۔ باقر کالیبوف نے بالکل صحیح، جو اسپیکر ایرانی اسمبلی ہے، بالکل صحیح کہا کہ اگر انہیں مجبور نہ کیا جائے کہ وہ دوبارہ سے آپ نے ہم اس کو بند کر دیں۔ باقی سارے دعوے جھوٹے ہیں، پیٹ ہیکسٹ کہیں، سینٹ کوم کہے، پینٹاگون کہے، ڈونلڈ ٹرمپ کہے کہ تمام ایرانی قوت کو ختم کر دیا گیا ہے، تو یہ ایک صریحاً بڑا جھوٹ ہے، کیونکہ ایرانی ایئر فورس، ایرانی بحریہ، ایرانی بری افواج جو ہیں وہ پوری طرح سے چاکو چوبند ہیں۔ وہ جو ہم پریڈ کے دوران لفظ سنتے ہیں نا کہ چاکو چوبند دستے، یہ چاکو چوبند ہیں اور یہ پوری طرح سے اس وقت بھی تیار ہیں۔ وہ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ سے بتایا تھا کہ 400-500 میزائل بوٹس ابھی ان کی محفوظ ہیں زیر سمندر۔ ایک جو ان کا اڈا ہے بنایا گیا، جو آرمی انسٹالیشن ہے، اس کے اندر محفوظ ہے۔ تو اس کے لیے یہ سوچنا کہ شاید ایران ختم ہو گیا، اس کی کوئی ایک غدیر جو آبدوز ہے اس کو ختم نہیں کیا جا سکا ہے۔ چند چھوٹے جہاز یا بوٹس جو ہیں ان کو ضرور سینٹ کوم نے تباہ کرنے کے بعد ویڈیو جاری کی، لیکن یہ مدودے چند ہیں۔ ابھی اپنی ساری پاور جو ہے، تقریباً 90% پاور جو ہے ایران اپنے پاس محفوظ رکھے ہوئے ہے، اسی وقت کے لیے کہ جب وائلیشن ہوتی ہے اور اس کے خلاف کوئی حملے کی کارروائی کی جاتی ہے تو وہ اس کا جواب دے گا۔ ابن حمص ایک مرتبہ پھر چوکنگ پوائنٹ یا وار پوائنٹ بن سکتا ہے اگر امریکہ نے اپنی ضد نہ چھوڑی۔ اگر ایران نے کھول دی ہے تو امریکہ کو بھی یہ بلاکیٹ ختم کرنا ہوگا، اور اگر یہ بلاکیٹ ختم نہ ہوا تو جنگ دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ یہ میں پہلے روز سے کہہ رہا ہوں کہ مذاکراتی عمل بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کی کامیابی مستقل بنیادوں پر ہونی چاہیے۔ امریکہ کو مستقل بنیادوں پر پیچھے ہٹنا ہوگا، اسرائیل کو کانوں کو ہاتھ توبہ کرنی ہوگی کہ آئندہ وہ ایران کو نہیں چھیڑے گا۔ ایران کو بھی یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ دنیا کی تجارت کو اس طرح سے بند نہیں کر سکتا ہے کہ پوری دنیا اس سے تنگ آئے۔ وہ ممالک بھی جن میں جنگ نہیں تھی، ان کے عوام بھی مہنگائی کی چکی میں پس گئے۔ ابن حمص بھی کھلی رہنی چاہیے اور ایران کی بندرگاہوں سے بھی تجارت ہونی چاہیے۔ عمان، گلف کے تمام ممالک، GCC جن کو بولا جاتا ہے، ان کی بندرگاہوں سے بھی جہازوں کی آمد جامد جو ہے وہ جاری رہنی چاہیے۔ اسی میں سب کی بھلائی ہے، نہیں تو یہ بات طے ہے کہ دنیا میں مہنگائی اور خوراک کی قلت پیدا ہو سکتی ہے۔ ایون ان ممالک میں جن کو بہت خوشحال سمجھا جاتا ہے جیسے گلف سٹیٹس ہیں، ان میں بھی اور خود ایران میں بھی ایران کو یورینیم آلودہ کرنے کی ہتھیاروں کے لیے ہرگز اجازت نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ بھی غلط ہے کہ وہ اپنا افزودہ کردہ یورینیم جو ہے وہ کسی دوسرے ملک کے حوالے کرے۔ یہ اس کی سالمیت کے لیے ایک سوالیہ نشان بن سکتا ہے۔ ابن حمص پر کالیبوف کا بیان آیا، الجزیرہ نے اس کو نشر کیا ہے اور بتایا ہے کہ اگر ان کے بندرگاہوں کا بلاکیٹ ختم نہ کیا امریکہ نے تو ابن حمص ایک مرتبہ پھر بند ہو سکتی ہے، ایک مرتبہ پھر پوری دنیا میں تیل کی ترسیل اور تجارت جو ہے وہ رک سکتی ہے، اور یہ پوری دنیا کے لیے ایک بڑا خطرہ ہو سکتا ہے، جس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ لیکن کوشش یہی جاری رکھنی چاہیے کہ یہ جنگ دوبارہ نہ ہو۔ یہ جنگ کے جو برے اثرات ہیں وہ پوری دنیا پر گئے تھے۔ ابن حمص کی بندش کا اثر آپ نے گلف میں بھی دیکھ لیا، وہاں پر جس طرح سے لوگ جو ہیں پریشان رہے، کاروباری کمپنیز وہاں سے چلی گئیں۔ اسی طرح سے ایران کے اندر بھی بہت سارے معاملات خراب رہے، ایون ہندوستان، پاکستان، یہ ریجن جتنا بھی ہے اس میں یہ سارے معاملات جو ہیں خراب ہوتے رہے۔ ابن حمص کھلی رہنی چاہیے۔ باقر کالیبوف نے بالکل ٹھیک کہا، بندر عباس اور چابہار کو کھول دیں، ابن حمص کھلی رہے گی۔ یہ اب بال جو ہے امریکہ کے کورٹ میں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔